अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं बोल्ड रिपोर्ट्स और मैं हूं बतूल राजपूत। मुल्क में बहुत सारी खबरें जमा हो गई हैं जो इस पूरे हफ्ते में आपने पाकिस्तान की टेलीविज़न स्क्रीन्स पे देखी। एक स्ट्रॉन्ग तज्ज़िये की ज़रूरत थी, इसलिए आज मैंने अपने प्रोग्राम में ऐसे सहाफ़ियों को दावत दी है जो बहुत वेल इन्फॉर्म्ड हैं, ख़ास तौर पे केपी के मामलात को लेके। और पिछले कुछ दिनों से मौलाना के वो बयानात जिनको हम कोट कर सकते हैं या जिनको हम कोट नहीं कर सकते, और वो जिनको कोट करना ही नहीं चाहिए, इसकी इंटेंसिटी बढ़ती जा रही है और दिस विल नॉट हेल्प द कंट्री। पाकिस्तान में ऐसे बहुत सारे पॉलिटिकल फिगर्स गुजरे जिनको ये लगता था कि उनकी सियासी जर्नी में अगर वो इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ बात करें आप, तनकीद हो सकती है, होनी भी चाहिए, लेकिन अगर आप एक सर्टन लाइन क्रॉस करेंगे जिसका पैमाना मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ रहा है, बर्दाश्त का जो पैमाना है वो मुख्तलिफ रहा है, तो आप ये कैसे डिटर्मिन करेंगे कि आप जो बात कर रहे हैं वो समझी भी जा रही है या आपका तरीका गलत है। सो देयर इज़ सो मच गोइंग ऑन इन द कंट्री। और मार्के हक के बाद लगता था कि एक यूनानिमिटी विटनेस करेंगे हम, लेकिन मामला तो उसके बरक्स हो गए हैं। वो शख्सियात जो क्रेडिट लेती थी पाकिस्तान की स्टेबिलिटी का, डिप्लोमेटिक सक्सेस का, आज वो चीज़ें ख़बरों में नहीं आ रही, बल्कि जो मुखालिफिन हैं वो चीज़ों को इतना डोमेस्टिकली रन कर रहे हैं कि ये बहुत तशवीश की बात है कि व्हाट एग्जैक्टली गोइंग ऑन, सोच कह रहे हैं वो मुखालिफिन। जायशा शिराई साहब मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। हमाद हसन मेरे साथ मौजूद हैं, बहुत शुक्रिया आप दोनों का। हमाद साहब, आपसे मैं शुरू करती हूँ। पहले अलीमा ख़ान ने जो बयान दिया वो भी इम्प्रेसिव नहीं है, उसमें भी तशवीश है। उन्होंने काफ़ी मामलात अपने हाथ में लेने शुरू कर दिए हैं पार्टी के भी। पहले चकवाल में स्ट्रीट मूवमेंट हुई, आज सवात में स्ट्रीट मूवमेंट भी की, ख़िताब भी किया। इस पे आगे जाके तफसील से बात करेंगे, लेकिन इससे पहले मौलाना ने जो बयान दिया और फिर वो बयान का सिलसिला जारी है, इसके बाद जो रद्द-ए-अमल आया अभी भी आ रहा है। कल स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद ख़ान ने एक बार फिर माफ़ी का मुतालबा किया। ये नाराज़गी थी, कोई फ्रस्ट्रेशन थी, क्योंकि मौलाना सीजनड पॉलिटिशियन हैं और आप उनसे ये रैंडम रिएक्शन एक्सपेक्ट नहीं करते, लेकिन इस दफ़ा ये हो गया। और आज की भी जो उनकी बातचीत है, इट्स क्वाइट अलार्मिंग। तो हमाद साहब, ये फ्रस्ट्रेशन है, ये प्लान्ड है, इसका क्या सियासी फ़ायदा होगा मौलाना को? बहुत शुक्रिया। तो देखिए, मौलाना को फौरी तौर पर आप उस पैमाने पर नहीं नाप सकते जिस पर आप पीटीआई को नाप रही है। यानी पीटीआई और मौलाना की सियासत में बहुत फर्क है। पीटीआई के अंदर ना मैच्योरिटी है, न उनके अंदर पुख्तगी है, न सियासत की समझ बूझ है, और न उनकी कोई तवील जद्दोजहद है जमहूरियत के लिए। जबकि मौलाना का मामला अलग है। मौलाना का बैकग्राउंड 100 साल पुराना है जमीयत उलमा इस्लाम का। मौलाना के वालिद मुफ्ती महमूद साहब आईन बनाने वालों में से एक थे। मौलाना ने एमआरडी तहरीक में बाकायदा जेल काटी है, तवील जेल काटी है। ज़िया अमरीत के खिलाफ लड़े थे, फिर मुशर्रफ अमरीत के खिलाफ। बाद में मौलाना एमएमए भी बनी, मौलाना को बड़ी अक्सरियत भी मिली खैबर पख्तूनख्वा में। मौलाना ने उसके बदले एलएफओ की हमायत भी कर दी। ये तमाम हकायक है हमारे सामने। लेकिन अगर मौलाना ने एक बात जज्बाती अंदाज में कही, जो शहदा के हवाले से उन्होंने जो बात की, उसकी हमायत नहीं की जा सकती। शहीद खा वो फौजी है, वो पुलिस वाला है, वो सिविलियन है, वो किसी भी पंजाबी है, पठान है, बलोची है, कश्मीरी है, सिंधी है, कोई भी है, वो हमारे लिए काबिल एहतराम है और हमारे फख्र का सबसे बड़ा असासा है। इस बात की तो तायीद नहीं की जा सकती। लेकिन कुछ तनाजुर में देखना होगा मामलात को। यानी जब बेनज़ीर भुट्टो साहिबा की शहादत हुई थी तो कुछ काबिल एतराज नारे लगे थे, पाकिस्तान ना खपे का नारा लगा था। लेकिन क्या पीपल्स पार्टी ने उस नारे को अपना लिया? उस नारे को नहीं अपनाया, उसे डिसऑन कर दिया। पीपल्स पार्टी आज भी वफाक में बैठी है, वफाक की जमात है और जिम्मेदार मनसबे हैं उनके पास। जब हनीफ अब्बासी को सजा हुई तो कुछ जज्बाती नारे लगे थे, लेकिन क्या मुस्लिम लीग ने उसको ऑन किया? नहीं किया। मुस्लिम लीग उसी वफाकियत के साथ, उसी फेडरेशन के साथ, उसी पाकिस्तानियत और रियासत के साथ खड़ी नजर आ रही है। अब अगर मौलाना ने कुछ जज्बाती बात की, अलबत्ता एस्टेब्लिशमेंट से मुखालिफत है तो है, माजी में भी होता रहा। फातिमा जना ने पीडीएम की तहरीक चलाई थी, एस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ तहरीक थी। फिर एमआरडी की तहरीक चली ज़िया मार्शल्लाह के खिलाफ, एक तवील और बहुत तवाना तहरीक।
وہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف تھی. ARD کی تحریک مشرف کے خلاف چلی, وہ اسٹیبلشمنٹ مخالف تحریک. تو اسٹیبلشمنٹ مخالفت ایک الگ چیز ہے, شہداء کے حوالے سے بات الگ ہے. شہداء کے حوالے سے نہ میں تائید کر رہا ہوں نہ کوئی. لیکن حماد صاحب میں آپ کو یہاں پہ روکوں گی کیونکہ میں اس کو مزید ڈگ کرنا چاہتی ہوں, اور ہم اس پہ سیاسی بات ہی کر سکتے ہیں کہ اس کی ضرورت کیوں پیش آئی مولانا کو. آپ جو بات کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرنا اور ہے اور شہداء کے بارے میں بات کرنا اور ہے, تو یہ جو مولانا کر رہے ہیں یہ ان سے ہو گیا ہے یا وہ اس پہ قائم ہیں؟ کیونکہ انہوں نے دوبارہ یہ بات کی کہ وہ اس میں معافی نہیں مانگیں گے. اگر وہ معافی نہیں مانگیں گے تو اس کا مطلب ہے کہ ان کو کوئی ریگریٹ نہیں ہے. اور جو ان کی پارٹی کے دوسرے لوگ ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ فار ایگزامپل ہم نے غفور حیدری کے بیان کو اون تو نہیں کرتے, پر ہمیں پتہ ہے کہ یہ ہونا نہیں چاہیے تھا, یہ نہیں دینا چاہیے تھا. تو وہ کون سا فیوریبل پوائنٹ ہے جو مولانا کے اس میں ان کے لیے جا سکتا ہے کہ اور معاملہ ڈائی ڈاؤن ہو جائے؟ دیکھیے آپ کی اس بات سے مجھے اتفاق ہے کہ ایک فرسٹریشن ہے مولانا کے ہاں. اس کے کئی وجوہات ہیں. یعنی کئی سال پہلے مولانا کو نیب پشاور میں طلب کر لیا گیا تھا, تو مولانا نے کہا تھا کہ میرے کارکن فلاں جگہ کا گھیراؤ کریں گے. اس طرح ایک کانفلکٹ اسی سے چل پڑا تھا. پھر جب عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان معاملات بگڑے تو مولانا کا خیال تھا ٹھیک ہے حماد صاحب, آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا, آپ کا ہم آڈیو ریکنیکٹ کر رہے ہیں. شرائی صاحب, اب ہم آف دا ریکارڈ بھی KP کے معاملات کے بارے میں بہت بات کرتے رہتے ہیں اور ہمیشہ میں آپ سے ایک ویوز ایکسچینج کرتی ہوں, اینڈ یو آر ون آف دا بیلنسڈ پیپل تھنکنگ وائز جو کہ KP کے اوپر بات کرتے ہیں. اگر ہم یہ مان لیں کہ پولیٹیکل فرسٹریشن کی بنیاد پہ مولانا نے یہ کیا ہے, تو مولانا کچھ اور بھی کر سکتے تھے. وہ یہ بھی تو کر سکتے تھے کہ جو فار ایگزامپل 28ویں ترمیم ہے اس کے رستے میں کوئی مشکل کھڑی کرتے, یا پہلی والی ترامیم میں ان کو وہ کرنا آسان نہ ہوتا. انہوں نے یہی بات کیوں پک کی؟ اس سے یہ ڈاؤٹ ہوتا ہے کہ شاید ان کا مقصد کچھ اور ہے, کیونکہ صرف پولیٹیکلی ریلیونٹ رہنے کے لیے تو مولانا کے پاس اور بھی راستے تھے اور ہیں بھی. انہیں اتنی سخت بات کرنے کی ضرورت نہیں تھی. بہت بہت شکریہ بطول. دیکھیں میری رائے یہ ہے کہ پہلے تو اس بیان کے بعد مولانا صاحب کی جانب سے کوئی دوبارہ کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آئی, کوئی جسٹیفیکیشن نہیں آئی. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کس بات کی باقاعدہ کوئی تشریح کرے گا تو وہ مولانا صاحب کو خود کرنی ہوگی, اور اب ہمیں انتظار کرنا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں, وہ کیا کہنا چاہتے ہیں اور انہوں نے کیا وہ ریپینٹنٹ ہیں. بے شک ہم نے یہی دیکھا کہ مولانا ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہے ہیں. 15-20 سال تک وہ کشمیر کمیٹی کے چیئرمین رہے, شرف صاحب کی گورنمنٹ میں رہے, وہ میاں نواز شریف صاحب بھی جب سب تمام پارٹیاں جو ہے نا وہ ایک پیش تک ہوتی کرتے رہے. صوبے کے اندر انہوں نے مفتی محمود صاحب کے بعد دوبارہ جب ان کی پارٹی کو MMA کی حکومت ملی, انہوں نے صوبے میں حکومت بھی کی پورے 4 سال تک, اس سے زیادہ بلکہ. اس کے علاوہ اس دفعہ بھی دیکھیں, اگر آپ کسی پارٹی نے ٹف ٹائم دیا ہے خیبر پختونخوا کے اندر, تو وہ جمعیت علماء اسلام نے PTI کو اور باقی جو جماعتوں کے لوگ جتنے ہیں انہیں کو بھی ٹف ٹائم دیا. پیپلز پارٹی کو بھی دیا, ANP کو بھی دیا. لیکن کوئی چھوٹی جماعت نہیں ہے, اس بات کو ایک کلیئرٹی میں ماننا چاہیے. KP کے اندر اس کا بڑا رول ہے, ایک ریلیجس کلاؤڈ کی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ مذہب کو یا تو آپ سمجھتے ہیں کہ جناب ملک کے اندر سیاست کریں, آپ سیاسی جماعت رہیں, یا پھر آپ مذہبی جماعت ہیں تو آپ پھر مذہبی لائن کے اوپر چلیں. آپ کا کام ملک کے اندر مذہبی معاملات اور ان کے رجسٹریشن کا معاملہ ہونا چاہیے. پھر یہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ آپ حکومت کو پریشرائز کریں تو مدارس. اور مولانا صاحب سے زیادہ خطرناک کام جو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے کیا شہداء کے حوالے سے, اور اس کے اوپر وہ شاید ان کی جماعت کے موقع پہ کہ مس انٹرپریٹ کیا گیا. اب انٹرپریٹیشن کون کرے گا؟ ان کے خلاف کیس دائر ہو گئے, وہ عدالت میں آئیں گے, نہیں آئیں گے, وہ اسمبلی کے اندر آئیں گے, اور اس چیز کو ایکسپلین اگر کوئی کرے گا تو مولانا صاحب خود کریں گے. تو ہماری کسی پارٹی کے لوگوں سے بات ہوئی ہے, ان کا یہ کہنا ہے کہ شاید یہ چیزوں کو ٹویسٹ کیا جا رہا ہے, ان کے خلاف کیمپین کی جا رہی ہے. لیکن میں آؤں گا عبدالغفور حیدری صاحب کے ایک آڈیو میسج بھی جا رہے ہیں, وہ مجھے اس سے زیادہ خطرناک نظر آ رہا ہے. وہ کیا ہے, انہوں نے تمام KP, گلگت بلتستان, کشمیر, پنجاب, سندھ کے مرکز کو کہا, بلوچستان کے, کہ آپ GHQ کے سامنے جمع ہو جائیں, ہم دھرنا دینا چاہ رہے ہیں. دیکھیں وہ ایک چیز الگ تھی, وہ اس کے اوپر مان نہیں رہے کہ ہم نے کیا یا نہیں کیا.
اب جی ایچ کیو کے سامنے دھرنے کا مطلب کیا ہوا کہ دے وانٹ ٹو ڈو انادر بائی 9، اور اس کے بعد پھر ہم بار بار کہیں کہ جناب معافی مانگی نہیں مانگی، غلط مانگی ٹھیک مانگی، اس طریقے سے مانگنا چاہیے تھا، عدالت میں مانگنا چاہیے، تو پھر ایک ہم کہتے ہیں کہ نیا نیریٹو بلڈ شروع ہو جائے گا اور ہم کلیش کی طرف جائیں گے۔ دوسرا میں آپ کی بات کی طرف آتا ہوں کہ مولانا صاحب نے کیا تھا، دیکھیں کچھ چیزیں تو بالکل واضح ہیں کہ مولانا صاحب از ڈسٹرٹن، آپ نے ان کو پی ڈی ایم کا سربراہ بنایا، آپ نے تحریک انصاف کی گورنمنٹ واٹ ایور، چاہے اس کے آپ ان ہاؤس چینج لائے یا ان کے خلاف لو کانفیڈنس لائے، جو بھی طریقہ ہوا، مولانا کا بڑا رول رہا۔ پھر پی ڈی ایم کے صدر کو پاکستان کا صدر ہونا چاہیے تھا، آپ نے نہیں بنایا، یہ ناراضگی ہے۔ پھر آپ دیکھیں جس طریقے سے ان کا خیال ہے کہ فارم 45 47 والا معاملہ ان کے ساتھ بھی ہوا ہے، لیکن اب بڑے مزے کی بات ہے کہ تحریک انصاف سے وہ الیکشن ہارے ہیں کے پی کے اندر۔ بلوچستان میں ان کو ایک فارم 45 47 کے معاملے میں ایک سیٹ دے دی گئی کہ مولانا صاحب کو جو ہے وہ چپ کرایا گیا۔ وہ بھی جانتے ہیں کہ بلوچستان کے اندر کس طریقے سے ان کو جتوایا گیا ہے یا وٹ ایور جو رزلٹ آیا ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سیاسی جماعتیں ہمیشہ جب وہ ایک پیج پہ ہوتی ہیں تو انہیں تمام چیزیں بڑی اچھی نظر آتی ہیں، لیکن وہ جب دوسرے پیج پہ آ جاتی ہیں تو انہیں مخالفت نظر آ جاتی ہے۔ لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ شہداء کے حوالے سے واقعی بیان دینا میرے خیال سے کہ ساری قوم اور ان شہداء کے ساتھ جاتی ہے۔ اب اگر واقعی اچھا شاہ صاحب یہ بتائیے گا، کیونکہ اس میں بہت سی اوپینینز دیکھی تھی حماد صاحب، میں آپ کی طرف بھی پوائنٹ لے کے آؤں گی، ہاؤ ڈو یو ڈفرینشیٹ بٹوین دا انٹینسٹی، جیسے بھی پی ایم ایل این کی مثال دے رہے تھے، پیپلز پارٹی کی مثال دے رہے تھے، مجھے پرسنلی لگتا ہے کیونکہ پچھلے 10-12 سال کے تو ایسے بہت سارے بیانات ہیں میری میموری میں، اور اس سے پہلے میں نے اسکپ ضرور کیے ہوں گے، بٹ دا انٹینسٹی آف دس ون سیمس ٹو بی کروشل فار می۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ والی بات شاید نہ اس کی معافی دی جائے گی، کیونکہ یہ اب پاکستان متحمل نہیں ہو سکتا اس طرح کے بیانات کا، فار اینی ریزن شاہ صاحب، فار اینی ریزن۔ اس پہ ہمارے ڈس ایگریمنٹس ہو سکتے ہیں کہ میں کیا سوچی ہوں اس بارے میں، لیکن ہمیں ضرورت نہیں ہے اس طرح کی فرکشن میں پڑنے کی۔ 9 مئی کے بعد پولیٹیکل سپیس ویسے ہی کم ہے بہت ساری وجوہات کی وجہ سے، مولانا کو کیوں لگے گا کہ وہ ایسی بات کریں گے تو ان کو پولیٹیکل سپیس مل جائے گی؟ دیکھیے مولانا صاحب بڑے ایک سیسنڈ اور زیرک سیاستدان ہیں، انہوں نے اگر یہ بات واقعی کی ہے تو اب میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ ان سے ایک ایکسپلینیشن آنی چاہیے، چاہے وہ اسمبلی میں خطاب کے دوران کرتے ہیں یا وہ پریس کانفرنس کر کے جو ہے بتانا چاہیں گے، کیونکہ ان کے علاوہ کوئی اس چیز کو ایکسپلین نہیں کر سکتا۔ پہلی بات، اگر ہاں انہوں نے یہ بات واقعی اس پہ اسٹینڈ لیتے ہیں کہ ہاں جی میں نے کہا ہے، لیکن میں مشکل ہے کہ سمجھتا ہوں کہ اس قسم کی کوئی اسٹیٹمنٹ جب تو میں اسلام کی جانب سے آئے گی۔ سوال ابھی پیدا ہوتا ہے کہ واٹ کین دا لا سے۔ اب آپ نے کیسز رجسٹر کر دیے، ظاہری بات ہے عدالت میں تو معاملہ آئے گا، اچھا ہے برا ہے، عدالت کے اندر چیز دودھ کا دودھ تو پانی کا پانی ہوگا۔ کیا مولانا آن بہت بتائیں گے کہ ان کا مطلب یہ نہیں تھا، ان کا مطلب یہ تھا، پھر عدالت کیا فیصلہ کرتی ہے، دیٹ از ویری امپورٹنٹ۔ لیکن ایک چیز میں سمجھتا ہوں کہ کم از کم سیاستدان جو ہمیشہ سے، ٹھیک ہے شاہ صاحب آپ میرے ساتھ ہی رہیے گا، حماد صاحب آپ اور چونکہ شرائی صاحب جرنلسٹکلی اس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور میں بھی اس پہ جرنلسٹکلی بات کر رہی ہوں، لیکن آپ سوشل میڈیا پہ دیکھیں تو اس پہ اتنے آف بیٹ اینگلز ہیں جس پہ ڈسکشن شروع ہو گئی ہے اور وہ بہت خطرناک ہے۔ فار ایگزامپل مولانا کے کچھ سپورٹرز ہیں جو اس کو ریلیٹ کر رہے ہیں کہ شہداء کی زیادہ تکریم ہے یا علماء کی زیادہ تکریم ہے۔ فرینکلی دس از ڈینجرس۔ حماد صاحب یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اگر ایک بیان آ گیا اور وہ مس انٹرپریٹ ہو گیا اکارڈنگ ٹو مولانا، اور پھر اس کا ریئیکشن بھی چلے مس انٹرپریٹ ہو گیا اکارڈنگ ٹو مولانا، ٹھیک ہے وہ صحیح کہہ رہے ہیں، ایک مان لیتے ہیں، لیکن جو ان کے سپورٹرز کر رہے ہیں وہ تو بالکل ہی بیڑا غرق کر دیں گے پارٹی کا، اور یہ پی ٹی آئی سے زیادہ برا حال ہو سکتا ہے جے یو آئی ایف کا، جو اس وقت ان کے سپورٹرز مذہبی اینگل اس میں ڈال کے نہ جانے کیا بولے جا رہے ہیں جو کوٹ بھی نہیں کیا جا سکتا۔ حماد صاحب بطول ان کے سپورٹر جو کر رہے ہیں وہ تو ٹھیک نہیں ہے، لیکن کیا جو ٹیلی ویژن سکرینوں پر عائشہ گلالائے اور طاہر اشرفی، تو ان لوگوں کی کیا کریڈیبلٹی؟ انہوں نے تو سارا وہ جو مولانا کے خلاف بیانیہ بن سکتا تھا اس کو اڑا کے رکھ دیا، وہ بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ یعنی کم از کم مولانا کے خلاف بہت کچھ موجود تھا۔ یہی مولانا تھے جس کو ایم ایم اے تھما دی گئی تھی، یہی مولانا تھے جب خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت بنی تھی اور پھر ان کے خاندان کے حوالے سے کرپشن کے الزامات بھی آئے تھے، ڈیرہ اسماعیل خان میں زمینوں کے معاملات بھی آئے تھے۔
यही मौलाना थे जिन्होंने LFO फराहम किया था, यही मौलाना थे जो 26वीं और 27वीं तरमीम में भी उनके साथ खड़े हो गए थे। तो भाई जेनवन हकाइक मौजूद थे ना, गालिम गलोच की क्या जरूरत थी? आप तो बयानियत बनाने में नाकाम हो गए। दूसरी बात करूंगा बतूल, देखिए हम हमेशा सुनते आए कि लेकिन नमाज साहब वो तो दोनों साइड से नहीं हो रहा, अगर मैं गलत कह रही हूँ तो आप मुझे बताएं, क्या वो दोनों से एक तरफ से ज़ातियात पे बात आ रही है और फिर वो दूसरी तरफ ये दोनों तरफ से ही बिलो द बेल्ट चीज़ें हो रही हैं? बतूल यही मैं भी कह रहा हूँ ना, यही मैं भी कह रहा हूँ कि उधर से तो जो कुछ आ रहा है इधर से भी ये सूरत हाल, यानी यहाँ भी तो कोई संजीदगी दिखाई नहीं दी। जिस तरह की गुफ्तगू आयशा गुलालाई ने की या दूसरे लोगों ने की, क्या वो कोई मुहज़्ज़ब गुफ्तगू है? उनका गिला वो तो बजा है, वो लोग तो हमेशा इस तरह करते हैं। हम कभी उनकी तारीफ करें तो ठीक है, लेकिन हम तो सहाफ़ी हैं, हम उनके खिलाफ बात करें फिर वो सोशल मीडिया पर हमारे खिलाफ भी शुरू हो जाता है। ये PTI ऐसे ही बदनाम है। आप देख लें कि जमीयतुल उलमा इस्लाम और ANP और उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो इनसे भी ज्यादा खतरनाक है। उनके पास PTI जितनी सोशल मीडिया ताकत नहीं है, वरना वो लोग तो उनसे कई कदम आगे हैं। वो तो जो कह रहे हैं वो तो कह रहे हैं। मैं तो इधर भी हैरान हूं कि ये कैसे लोगों को सामना लाई है, और न संजीदगी इसके साथ भी बात हो सकती थी, लेकिन नहीं हुई, मामलात बिगड़ गए। हम हमेशा सुनते आए थे, एक मिनट मुझे बतूल दीजिएगा, जी जी, हम हमेशा सुनते आए थे कि मुल्क नाजुक दौर से गुजर रहा है। यकीन करें इस वक्त हम वाकई नाजुक दौर से गुजर रहे हैं। और क्यों गुजर रहे हैं? टू गुड टू कोट। हमाद साहब बिल्कुल, ये मेरे ख्याल ये आज की बेस्ट लाइन है जो आपने बोल दी है। शाह साहब को मैं शामिल करती हूँ। शाह साहब, वो हमाद साहब कह रहे हैं कि वो नाजुक मोड़ एक्चुअली आ गया, मतलब यही है वो जो हम बचपन से सुन रहे थे। मैंने एक्सप्लेन नहीं किया कि वो नाजुक मोड़ क्या है। अच्छा, अब ठीक है, आप बात पूरी कर लीजिए। जी हमाद साहब, बात पूरी कर लीजिए। वो नाजुक मोड़ ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में क्या सूरत हाल है, बलोचिस्तान में क्या सूरत हाल है, कश्मीर में क्या सूरत हाल है। तमाम सियासी जमातें जो है इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा में सबसे मकबूल जमात PTI है, वो उनकी क्या हालत है। दूसरे जमीयतुल उलमा इस्लाम वाले वो भी मुखालिफत के इंतहा पर चले गए हैं। कल एमन वली ने भी मौलाना की हमायत कर दी। भाई हम किस तरफ जा रहे हैं? खुदारा मामलात को संभाल लें, डायलॉग की तरफ सबको बढ़ना चाहिए। ठीक है, ठीक है। शाह साहब, आपने सुना, अब हमाद साहब कह रहे हैं कि ये तो पॉइंट ऑफ नो रिटर्न की तरफ मामलात आ रहे हैं, जैसे लोग उनकी फेवर में शामिल हो रहे हैं KP की जमातें। तो ये अब क्या होगा? गवर्नमेंट भी अगर सीरियस नहीं ले रही है और जिस तरह का रद्द-ए-अमल दे रही है वो भी उसमें भी वजन नहीं है, तो फिर क्या होना चाहिए? देखिए, मेरा ख्याल ये है कि जिस तरीके से बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के हालात हैं, आप देखें सदर्न और नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट के अंदर एक एनार्की टाइप सिचुएशन है। मतलब आपको इंटरनल एक्सटर्नल दोनों थ्रेट्स आपको दरपेश हैं। दूसरा, आपके ईस्टर्न वेस्टर्न बॉर्डर के ऊपर देखें, ईरान के हालात देखें, और फिर आपके मशरकी बॉर्डर के ऊपर आपका एक दुश्मन आपके लिए तैयार बैठा होता है। देखिए, हम ये जरा खुल के बात अगर हम कर लें कि क्या हम इस पोलराइजेशन के अंदर, अपनी सियासत के अंदर फौज को अंडरमाइन करेंगे? बेशक उनके इख्तिलाफात होंगे। मौलाना साहब को शायद हमेशा से हर सियासी जमात को ये गिरा रहता है कि एस्टेब्लिशमेंट का रोल रहा है। तो मुझे सियासी जमातें ये जवाब दें कि एस्टेब्लिशमेंट के रोल के बगैर कई दुनिया के अंदर भी कोई सियासत होती है, कोई हुकूमतें बनती हैं? मेरे ख्याल में नहीं होता। एस्टेब्लिशमेंट हमारे एक निज़ाम का हिस्सा है, फौज हमारे निज़ाम का हिस्सा है। आपने उनको पैरेलल एक निज़ाम है, एडमिनिस्ट्रेटिव निज़ाम, तो उसके अंदर भी एस्टेब्लिशमेंट करती है। मौलाना साहब हमेशा, अगर आप अपोजिशन में देखें, मौलाना साहब हैं, एमन वली हैं, इवन मियां नवाज शरीफ साहब हैं या तहरीक इंसाफ है, जब ये हुकूमत में रहे हैं तो क्या एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कभी बात की है? क्या कभी फौज के खिलाफ बात की है? नहीं की। एक कल्चर हमें ये भी खत्म करना होगा। दूसरा, देखिए, एक बड़ा अजीब सी बहस यहाँ पे होती है कि बलूचिस्तान के अंदर जो इस वक्त हालात है उसको रिजॉल्व करने की बजाय आप एक फरीक को ब्लेम करते, वहां लोग आपके झंडे को नहीं मानते। आपके, मैं कल एक बलोच टेररिस्ट की जो इसका इंटरव्यू में सुन रहा था, शाहिदा बलोच साहिबा का, वो कह रहे हैं कि जनाब आपका तो न मजहब है, आपका न दीन है, न आपकी कौम है, तो आपके ख्याल से सिर्फ जिस कौम से वो ताल्लुक रखते हैं वो क्या लोग पूरी पाकिस्तानी कौम को गाली दे रहे हैं? तो आप मुझे ये बताएं कि उसको तो आप ना तो सियासी जमातें कंडेम कर रही हैं, ना वो मजहबी जमातें कंडेम कर रही हैं, ना पख्तून जमातें कंडेम कर रही हैं। हो क्या रहा है? देखिए, सिंपल है दैट। या तो फिर आप एक काम करें, आप इन तमाम लोगों को हुकूमत में डाल दें, ये खुश रहेंगे। आप एक नेशनल गवर्नमेंट बना लें, मौलाना साहब को बिठा दें, एमन वली को बिठा दें,
PMNN की लीडरशिप की हो, तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की, और आप इसको कहें चले मुल्क चला के दिखाएंगे, फिर आप मुल्क को कैसे चलाएंगे? फिर आप क्या करेंगे जब आप एक मुल्क के अंदर एक बिल्कुल। और जो आप मिसाल दे रही हैं तो पॉलिटिकल प्रायोरिटीज़ की बात है। बहुत शुक्रिया हमाद हसन साहब, बहुत शुक्रिया ज़ायशा शिराज साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करे थे। इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मामलात को हम इस तरह से बयान कर सकते हैं कि पिछले कुछ दहाइयों में जब भी कोई सियासी चपकलिश होती थी, बड़े बड़े पॉलिटिकल कैरेक्टर सामने आते थे चीज़ों को ठंडा करने के लिए। चौधरी शुजात हुसैन आया करते थे, पीपल्स पार्टी के अदवार में कुछ सीनियर रहनुमा आया करते थे। रहमान मलिक वॉज वन ऑफ द वेरी pious person when it comes to political matters. नवाबज़ादा नसरुल्लाह की मिसाल किताबों में बहुत कोट की जाती है। मौलाना फजल रहमान की मिसाल बहुत कोट की जाती है कि जब बहुत नहीं समझ आ रहा होता था तो लेट नाइट मुलाकातें हो जाती थी मौलाना फजल रहमान से। लेकिन अब हम ये कह सकते हैं कि इस वक्त पाकिस्तान में कोई सियासी बड़ा मौजूद नहीं है, कोई ऐसी सियासी बड़ा मौजूद नहीं है जिसको जाके मौलाना की शिकायत लगा सकें या नवाज शरीफ की शिकायत लगा सकें। इस दौर का चौधरी शुजात हुसैन कौन है? नोबडी नोज़। इस दौर का मौलाना फजल रहमान कौन है? नोबडी नोज़। इस दौर का नवाबज़ादा नसरुल्लाह कौन है? नोबडी नोज़। क्योंकि सब आपस में लड़ रहे हैं। एक ब्रेक लेते हैं, फिर वापस आएंगे। प्रोग्राम में खुश आमदीद। और एक और सियासी ख़बर ये है, चूँकि इसमें बहुत ज़्यादा पॉलिटिक्स इन्वॉल्व है और हमने पोलिटिसाइजेशन ऑफ जुडिशरी भी देखी है, जुडिशल एक्टिविज़म भी देखा है और पोलराइजेशन विद इन जुडिशरी भी देखी है, तो इट इज़ ऑलमोस्ट पॉलिटिकल दैट वी आर गोइंग टू डिस्कस। पाकिस्तान वकला एक्शन कमेटी ने अदालतों की तातीलात के बाद एक नई मुल्की तहरीक शुरू करने का बाज़ाब्ता ऐलान किया है। उन्होंने कहा है कि इजलास जो इस्लामाबाद में हुआ था उसमें भी ये ऐलान किया गया और हामिद खान ने एक इंटरव्यू में कहा कि सितंबर में ये तहरीक शुरू हो सकती है। KP में एक जलसा भी आने वाले दिनों में किया जाएगा और इसको जो लीड है अली अहमद कुर्द करेंगे। और इसमें कुछ सोशल फैक्टर्स हैं और इसमें कुछ पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं। वन ऑफ द प्राइम पॉलिटिकल फैक्टर्स ये है कि इमरान खान की रिहाई भी होनी चाहिए अवामी सपोर्ट के साथ। इससे बात करते हैं। आबिद ज़ुबैरी साहब माहिर कानून है, हमारे साथ मौजूद हैं। हाफिज़ एहसान खोकर है, माहिर कानून है, हमारे साथ मौजूद हैं। आबिद साहब, कल हामिद खान, आप, अली अहमद कुर्द और दीगर वकला इकट्ठे हुए, लॉयर्स एक्शन कमेटी ने वकला तहरीक का ऐलान किया। 26वीं तरमीम के बाद भी वकला तहरीक चलाने का कहा गया था लेकिन हुआ नहीं। अब एक बार फिर इसकी ज़रूरत पेश तो आई है, लेकिन आप कर पाएंगे या नहीं? और अब आपको क्यों लगता है कि अब दिस इज़ द राइट टाइम टू मेक अ मूवमेंट आउट ऑफ इट? ये आपका जो मुद्दा है कि जी वकला तहरीक नहीं, वकला तहरीक तो शुरू हो चुकी है। और वकला तहरीक ये नहीं, आप इस मुवाजना हमेशा आप लोग जो है 2007 के करते उसके मुहर्रकात बिल्कुल मुख्तलिफ थे। यहाँ देखिए, जो आप देखिए वहाँ जो था, वहाँ एक मिलिट्री डिक्टेटर की हुकूमत थी और उसके खिलाफ एक मुनज़्ज़म हुए चीफ जस्टिस को सैक कर दिया गया था, जुडिशरी को पूरा कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया गया था 3 नवंबर को, आपको याद होगा। तो लेकिन यहाँ देखिए, यहाँ अनफॉर्चुनेटली जो इस वक्त है ये इससे भी बदतर टाइम है। यहाँ एक सिविलियन मार्शल लॉ लगा हुआ है। गाइस के फॉर्म 47 की हुकूमत बज़ाहिर आपके सामने है, लेकिन पीछे से कंट्रोल एक एस्टेब्लिशमेंट कर रही है, एक डिक्टेटर्स की तरह से ये काम हो रहा है। क्योंकि उनका सबसे पहले उन्होंने कहा कि देखिए वकला तहरीक में कोर्ट्स के बहाली के लिए काम हुआ, सबसे पहले कोर्ट्स को खत्म कर दिया जाए। तो उन्होंने 26वीं तरमीम करके पहले बेंच बनाई, उसके बाद अब 27वीं तरमीम ने कोर्ट्स को बिल्कुल खत्म कर दिया। सुप्रीम कोर्ट को एज अ कोर्ट खत्म कर दिया गया, एज अ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट। सारी कॉन्स्टिट्यूशनल पावर एक फेडरल कोर्ट को दे दी गई। और फिर उसके बाद हाई कोर्ट्स के अंदर बहुत सारी तब्दीलियां की गई। जुडिशल कमीशन का जो JCP की जो कॉन्स्टिट्यूशन थी उसमें पॉलिटिशियंस को, यानी अफेक्ट जो उनके मास्टर्स के थ्रू उनको मेजॉरिटी दे दी गई, तो उनके अपॉइंटमेंट भी सारे जो हो रहे हैं वो उनसे ताल्लुक बार काउंसिल अपने वकला सारे तकसीम हुए हैं। जाहिर बात वहाँ एक जर्नैली टोला बैठा हुआ है जो सारा कंट्रोल करता है। उनका दो चीजें तो ज़ुबैरी साहब ये प्रिसाइजली बताइए, एक दो सवाल हैं जो बेचारियों इब्तिदा में आपसे पूछ लूँ, फिर और बात करेंगे। ये तहरीक को लीड कौन करेगा और इसका मोमेंटम कब ज़्यादा होना शुरू होगा? क्योंकि आपके बारे में एक तासुर ये भी है कि इलेक्शन जीतने के लिए कोई स्टंट हो सकता है, बाहर के इलेक्शंस करीब हैं, तो आप लोगों को क्या गलत साबित करेंगे? नहीं, ये देखिए वो तो है, वो तो मुतवातिर उनको दो उनके एजेंडे हैं। एक तो सुप्रीम कोर्ट बार को उन्होंने कंट्रोल में रखना है जर्नैली टोले के थ्रू, और दूसरा उन्होंने कंट्रोल रखना है इसको, ये सुप्रीम को पाकिस्तान बार काउंसिल को। दोनों में उसके देखें तकसीम क्या, वो लोग जो है जो उनके साथ हैं उन्होंने वकला के उनको उनके थ्रू वो उनको चीजें ऑफर करते हैं, नौकरियां ऑफर करते हैं, उनको बार में जाके वो पैसे
बांट देते हैं, बार एसोसिएशन को, इलेक्शन रिग करते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार का इलेक्शन टोटली रिग्ड इलेक्शन था, सुप्रीम कोर्ट बार के इलेक्शन में रिगिंग करते हैं। तो ये कहना कि हम लोग और मेंबर्स बनाए जाते हैं, मतलब कि अपने मतलब के लोगों को एनरोल कर देते हैं तो ताकि अपनी अददी सुप्रीमेसी उसमें दे दी जाए, तो ये कहना कि जी हम उसके लिए कर रहे हैं। हम सिर्फ आइन और कानून की बात है, हम चाहते हैं सिविलियन सेटअप हो, डेमोक्रेटिक सेटअप हो, ह्यूमन राइट्स। ठीक है जुबैर साहब, आप मेरे साथ ही रुकिएगा, इस पे हाफिज साहब को शामिल करते हैं। हाफिज साहब, एक तो ये सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए कर रहे हैं, और एक और सवाल ये कि कुछ दिन पहले सुप्रीम कोर्ट से मुस्ताफ़ी जज अतर मिनल्ला ने 2007 के वकला तहरीक के हवाले से एक आर्टिकल लिखा, और आपने भी एक वकला तहरीक के हवाले से तफसील से लिखा कि अब पोलराइजेशन ज़्यादा है, बार्स तकसीम का शिकार है, माजी में सब मुत्तहिद थे, तो ये तहरीक कैसे कामयाब होगी? आपको लगता है, आप खुद एक वकील हैं, कि अब वो फैक्टर्स हैं, बेशक नए फैक्टर्स हैं, लेकिन तहरीक होनी चाहिए और कामयाब भी होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बतूल, आपका शुक्रिया। देखें, जब भी कोई लॉयर्स मूवमेंट जो है 2007 से जो 9 के बाद जब भी स्टार्ट की जाती है या उसके मुतालिक स्लोगन किया जाता है, तो प्रिसाइजली कहा यही जाता है कि जी हमने पहली लॉयर्स मूवमेंट जो थी वो सक्सीड की थी, तो लिहाजा अब भी हम लॉयर्स मूवमेंट को सक्सीड करेंगे। अब 2007 या 9 की जो थी उसके अंदर 6-7 बड़े इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे। एक उसके अंदर बड़ा फैक्टर ये था कि आपके चीफ जस्टिस को था या कुछ जजेस को निकाला गया था, और एक सिंगल पॉइंट एजेंडा था कि जजेस को हमने रिस्टोर कराना है। दूसरा उसके अंदर बुनियादी तौर पे एजेंडा ये था कि चूँकि जनरल मुशर्रफ का एक डिक्टोरियल दौर था और पॉलिटिकल क्राइसिस था, और उस पॉलिटिकल क्राइसिस के अंदर सारी पॉलिटिकल पार्टीज थी वो वन पॉइंट एजेंडा पे आई कि हमने इस इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के नाम की जो मूवमेंट है हमने लॉयर्स को सपोर्ट करना है, और उसके अंदर कोई ग्रुप्स नहीं थे बार के अंदर, सारी तो हाफिज साहब, सॉरी मैं आपको रोक रही हूँ, आप भी इस तहरीक में शामिल होंगे हाफिज साहब? नहीं, मैं आ जाता हूँ ना उस चीज़ के अंदर। इससे मुझे अंदाजा हो जाएगा कि आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है, कि अगर आप नहीं शामिल हो रहे तो इसका मतलब नहीं, मैं सिर्फ अपना आर्गुमेंट बिल्ड कर लूँ, फिर मैं उसकी तरफ आऊँगा। तीसरा उसके अंदर ये था कि जितने भी उसके अंदर इश्यूज थे वो यूनानिमस थे, किसी के अंदर डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं था, लॉन्ग मार्च था, लॉयर्स की सेक्रीफाइसेस थी, और एक बड़े कॉज के लिए काम किया जा रहा था कि पाकिस्तान के अंदर एक ऐसी जुडिशरी होनी चाहिए जो ट्रांसपेरेंट हो, उसकी अपॉइंटमेंट्स के अंदर अकाउंटेबिलिटी भी आए, ट्रांसपेरेंट भी आए, और एलिवेशन जो है वो इंडिपेंडेंट जो है आपके प्रोफेशनल लॉयर्स उसके अंदर आए, और एक सेपरेशन ऑफ पावर्स का कॉन्सेप्ट जो है जो जुडिशरी एग्जेक्टिव या पार्लियामेंट का वो होना चाहिए। ये वो बुनियादी खदोखाल थे जिसकी बुनियाद के ऊपर मूवमेंट चलाई गई। अब उसके बाद 2009 से लेकर 2022-23 तक जो पाकिस्तान की जुडिशरी ने किया, या पाकिस्तान के अंदर जिस तरह जजेस एलिवेट हुए, जिस तरह क्रिटिसिज्म उसके अंदर आया, किस तरह 19 अमेंडमेंट करवाई गई, पार्लियामेंट की सुप्रीमेसी जो थी उसको बुलडोज किया गया, प्राइम मिनिस्टर को फारिग किया गया, पनामा आया, आर्टिकल 63 आया कि ए के मुतालिक जजमेंट आई, 62(1)(f) आई, जुडिशरी खुद डिवाइड उसके अंदर हुई, रिजर्व सीट्स की जजमेंट आई। उसके बाद जो थी कि बार के वो लोग जो 2007 या 9 के अंदर थे, उस वक्त उनके पास पॉलिटिकली डेजिग्नेशंस या आपके पास पार्लियामेंट के डेजिग्नेशन नहीं थे। अब ये है कि दोनों साइड्स के अंदर जो है कोई सेनेटर बना हुआ है, कोई उसके बाद मेंबर नेशनल असेंबली बना हुआ है, कोई एक पार्टी को उसने ज्वाइन किया हुआ है। अब जो जिस चीज़ की तरफ आपने इशारा किया है, जिस आर्टिकल की तरफ आपने इशारा किया है, वो हकीकत से बिल्कुल बरक्स उसके अंदर चला गया। उसकी बुनियादी वजह यह है कि पाकिस्तान के अंदर ना वो एनवायरनमेंट है, पाकिस्तान के अंदर ना लॉयर्स इस चीज़ को अब उस तरफ लेके जाना चाहते हैं कि जिस तरह 12-14 साल 15 साल इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी के नाम के ऊपर सुपीरियर कोर्ट्स को चलाया गया, या वो चीज़ें ऐसी थी कि जो अपॉइंटमेंट्स को क्रिटिसाइज करते थे, या किस तरह स्पेशल चैम्बर से लोग आया करते थे, या लाइकिंग या डिसलाइकिंग थी, या कोर्ट का कॉन्डक्ट था कि अदालतों के अंदर लॉयर्स या लिटिगेंट को किस तरह इंसल्ट किया जाता है। ये है उसका एक एस्पेक्ट। दूसरा उसका एस्पेक्ट मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की जो मेजॉरिटी ऑफ बार है, विद ड्यू रिस्पेक्ट जो है कि ये कहना कि जी वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ है, या ये कहना कि जो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी पर उसने कंप्रोमाइज़ किया, मिनॉरिटी के मुतालिक तो आप कह सकते हैं, लेकिन मेजॉरिटी के मुतालिक आप ये कहें इसके अंदर कि पाकिस्तान का लॉयर जो है वो कभी भी इस्टेब्लिशमेंट का आलाकार नहीं है, वो उसने एक लॉयर है, इंडिपेंडेंट है। ये तो नहीं हो सकता कि अगर आपकी फेवर के अंदर को काम किया जाए तो आप कहें कि नहीं जी वो इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी है, और अगर उसके खिलाफ को काम किया जाए, ये चाहे कि ये मुनासिब नहीं है, तो हाफिज साहब इसका मतलब है कि आप इसका हिस्सा नहीं बनेंगे। नहीं मतलब एक सेकंड और ये जो दो चीजें हैं 26वीं 27वीं तरमीम जो है ये पॉलिटिकल एजेंडा है, इसके पीछे जो है वो कोई रूल ऑफ लॉ या जुडिशियल इंडिपेंडेंस उसके अंदर, अगर पाकिस्तान के चीफ जस्टिस जो है वो कहता है कि मैं इंडिपेंडेंट काम कर रहा हूं, जजेस जो है वो कह रहे हैं हम काम कर रहे हैं, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट आपकी बन गई है, और जहां जहां जजेस आए हैं
آپ لوئر سے جا کے پوچھیں ان کے کانڈکٹ کے اندر بہتری نہیں آئی کیا؟ کانسٹیٹیوشنل اوور ریچ کے متعلق ابھی جو فیصلے آئے ہیں جس کے اندر نسلہ ٹار کا فیصلہ ہے یا اسلام آباد کا فیصلہ ہے یا اس کے بعد گورنمنٹ یہ کہتی ہے حافظ صاحب جی حافظ صاحب گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ ہم نے عدالتی ریفارمز کی ہیں 26ویں اور 27ویں ترمیم کی ٹھیک ہے آپ نے اپنی طرف سے اس کو عوام کے فائدے کے لیے کیا لیکن ابھی تک تو عوام کو اس کو کوئی فائدہ نہیں پہنچا 2.5 ملین کیسز ابھی بھی پینڈنگ میں ہے اور جوڈیشل افسران کی 2.5 لاکھ میں گاڑیاں بھی ان کو دی جا رہی ہیں تو یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے اس کے خلاف آپ تحریک نہ چلائیں لیکن سر وہ کام بھی تو نہیں کر رہے دیکھیں میں یہ آپ سے کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ کا ایک اور ٹاپک ہے جو 26ویں 27ویں ترمیم والا آپ کی ٹاپ جوڈیشری باقی یہ ہے کہ پاکستان کا جوڈیشل سسٹم میں تو کہتا ہوں ڈس فنکشنل ہے اس کے اندر ٹائم لمٹ نہیں ہے اس کے اندر 26 لاکھ سے زیادہ کیسز ہے اس کے اندر لاکھوں کیسز آپ کے ڈسٹرکٹ کورٹ تو یہ تحریک بھی تو اسی لیے چلا رہے ہیں حافظ صاحب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ججز کی اپوائنٹمنٹ نہیں آپ یہ دیکھیں کہ نہیں آپ یہ دیکھیں کہ نہیں جو پہلے 20-25 سال اپوائنٹمنٹس ہوتی رہی تھیں وہ کیا میرٹ بیسڈ اپوائنٹمنٹس تھی جو ابھی 1.5 سال کے اندر جو چیزیں آئی ہیں ابھی تو سارے وہ ہیلم آف افیئرز کے اندر وہ ججز ہیں جو آپ کا چیف جسٹس کسی بھی ہائی کورٹ کا آپ اٹھا لے وہ سارے کے سارے لائرز موومنٹ کی پروڈکٹ نکلتے ہیں ابھی یہ تو ججز 1.5 کوئی کنفرم ہوا ہے کسی نے ابھی لگنا ہے کسی نے آگے جانا ہے وہ تو دیکھیں گے کہ 4-5 سال کے بعد آج بھی میں نے لکھا ہے کہ پاکستان کی سپیریئر جوڈیشری کے ججز کا ٹائم لیمٹ ہونا چاہیے 5 سال آپ ہائی کورٹ کریں 4 سال آپ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ یا سپریم کورٹ کریں اور اس کے بعد ججز کا کانڈکٹ یا اکاؤنٹیبلٹی کا میکانزم جو 26ویں ترمیم ہے اس کو انووک کریں اور ہمیں براڈر ایشوز پہ جانا چاہیے کسی یہ براڈر ایشوز پہ جانے کے لیے تو آئینی عدالت بنائی تھی نا حافظ صاحب براڈر ایشوز پہ جانے کے لیے بطول آئینی عدالت جو ہے کیا پی ٹی آئی نے سپورٹ نہیں کیا کیا جو چارٹر آف ڈیموکریسی کے اندر جو لائرز اس وقت کے تھے انہوں نے سپورٹ نہیں کیا کہ بننی چاہیے کیا پیپلز پارٹی JUI PMLN نے سپورٹ نہیں کیا اب ایشو یہ ہے کہ ججز اپنی مرضی کے لگانے جو ہیں وہ ایک ایشو بنا وہ پہلے ایک پارٹی لگایا کرتی تھی جو ججز تھے اس کے بعد ان کے جو چاہنے والے تھے وہ اس کے اندر آئے اب ان کو حصہ نہیں مل رہا اب دوسرے آ گئے تو اس کو کرٹیسائز کیا تو حافظ صاحب وہ تو جسٹس منیر کی کتاب پڑھ لیں وہ تو کہاں سے اپوائنٹمنٹس تو کہاں سے ہو رہی ہیں وہ تو بالکل ایک الگ ڈیبیٹ بن جائے گی پلیز آئی ہولڈ یو ہے نہیں دیکھیں یہ ہے کہ مجھے نہیں بطول آپ یہ دیکھیں میں آپ کو اس پروگرام میں کہہ رہا ہوں کہ جہاں بھی آپ کو اپوائنٹمنٹ آئی ہیں 2 چیزیں بڑی واضح آئی ہیں ایک آپ کے پاس آیا یہ ہے کہ آپ کے پاس وہ ورکنگ لائر آیا ہے کہ جس کا بار کے ساتھ حافظ صاحب ٹھیک ہے بٹ میرا پوائنٹ یہ تھا کہ عوام سے ریلیٹڈ کچھ نہیں ہوا کے ساتھ کورٹ میں جی پلیز آئی ہولڈ یو ہے نہیں عوام کے لیے تو سپیریئر جوڈیشری کو کرنا چاہیے حکومت کو کرنا چاہیے بٹ لائرز موومنٹ کے کانٹیکسٹ کے اندر یہ کرنا کہ عوام کے لیے کرنا چاہیے تو 15 سال جب جوڈیشری جو ہے ٹھیک ہے حافظ صاحب پلیز آئی ہولڈ یو ہے پلیز حافظ صاحب سوال کرنے کا جی تو اس وقت تو بہتری نہیں آئی نا جی زبیری صاحب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان کی رہائی بھی تحریک کا حصہ ہوگی حامد خان یہ کہہ رہے ہیں آپ کو لگتا ہے کہ یہ ہونا چاہیے یا جو نیوز ویلیو ہے پی ٹی آئی کی پھر وقت کے ساتھ ساتھ یہ تو ہائی جیک ہو جائے گی آپ کی جو آپ تحریک وکلا کے حوالے سے وہ تو پھر عمران خان تحریک بن جائے گی اس کیا ہوم ورک ہے آپ کا اس کو لے کے دیکھیے یہ بات نہیں پہلے تو میں بات کلیئر کرتا چلوں یہ جن ججز کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ چیمبروں سے آئے اور سب ادھر سے آئے یہ وہی ججز ہیں جو آج فیڈرل کورٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو ہائی سپریم کورٹ سپیریئر جوڈیشری میں بیٹھے ہیں جو اس وقت جب جوڈیشری آزاد تھی اور چیف جسٹس سے ججز کا رول ہوتا تھا اپوائنٹمنٹ وہ حافظ صاحب کا کہنا یہ مطلب کہ یہ ججز جو اس وقت اپوائنٹ ہوئے وہ غلط تھے انہی کے سامنے ہم لوگ پیش ہو رہے ہیں آج کل میں کہتا ہوں بہترین ججز آپ کے پاس موجود ہیں ہاں لیکن سسٹم کو یہ کر دیا گیا کہ نئے اپوائنٹمنٹس کے لیے انہوں نے ٹوٹل اس کو پاور دے دی گئی ہے جوڈیشل کمیٹی جس میں ان کی میجورٹی ہوتی ہے پولیٹیشینس کی اور وہاں جو ہو رہا ہے پاکستان باہر کے لوگ جو اس میں کر رہے ہیں حرکتیں میں آپ کو کیا بتاؤں جس کی وجہ سے ہم نے کل اسٹیٹمنٹ بھی ایشو کیا ہے جو ہو رہا ہے اب یہی ججز آگے جا کے جب ہوگا تو یہ اچھے ججز جو اب پہلے اپوائنٹ ہوئے جن کے آج یہ کہہ رہے تھے کہ وہ 15 سال میں غلط اپوائنٹ ہوئے آج جتنے ججز وہ بیٹھے ہوئے چیف جسٹس سے جس کورٹ کے وہ سب آپ نے کہا کہ یہ سارے ججز جو تھے پولیٹیکل انکلینیشن بہت واضح ہو گئی ہے گریجولی جی دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو جوڈیشل سسٹم انڈیپینڈنس دیکھیں میجر ہمارے زیادہ تر کیسز جو چلتے ہیں سرکار کے خلاف چلتے ہیں اب وہی اپنے ججز مرضی کے اپنے ججز اپوائنٹ کرے گی نہیں تو یہ اس کے خلاف ہم موومنٹ ہے یہ موومنٹ عام دیکھیں ہمیں تو اپیئر ہوتا ہے آج کیا عام آدمی کو انصاف مل رہا ہے ہیومن رائٹس ہے اب عمران خان کی آپ نے اپنے بات کی ایک سابق وزیر اعظم ہے ان کا کیس نہیں لگتا
ان کے کیس میں سنوائی نہیں ہوتی. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ساتھ جو کیا اور ججز کو ٹرانسفر کر دیا, ان بیچارے 5 ججوں کو جنہوں نے مدعا اٹھایا تھا ان کو اٹھا کے مختلف کورٹس میں پھینک دیا. کیا یہ انڈیپینڈنٹ جوڈیشری ہوتی ہے؟ یہ حافظ صاحب اس کو اپروو کریں گے جو ان ججز کے ساتھ ہوا کہ جو ان کے ساتھ؟ تو زبیری صاحب آپ لوگ وکلا کی اپوائنٹمنٹ, اس کا طریقہ کار, جوڈیشری کی ورکنگ, عمران خان کی رہائی, یہ سب اکٹھا کریں گے اس کے اوپر کام؟ بالکل. عمران خان سے واحد شخص نہیں ہے, سارے پولیٹیکل پریزنرز کے خلاف. آپ نے اسٹیٹمنٹ نہیں پڑھا شاید ہمارا, اس کے اندر ہم نے لکھا ہے کہ سارے جو بھی ہوں ان کو انصاف کے ساتھ, ملٹری کورٹ سے جن لوگوں کو سزائیں ہوئی, سپریم کورٹ نے کہا ملٹری کورٹ سے سزا نہیں ہو چاہے وہ ریویو ہو گئی, ججمنٹ چلو ہو گئی, ان کو جو وہاں سے سزائیں ہوئی آج ان کی اپیلیں نہیں چل رہی. تو دیکھیں نا, اب آسان طریقہ ہوتا ہے کیس لگاؤ ہی نہیں اور اس کی سنوائی نہ ہو. اب ایک وزیر اعظم ہے, اس کو وہ ایک آدمی ہے جس کی آنکھ ضائع تقریباً ہو گئی جو ہم نے سنا ہے, اس کو آج انصاف, اس کے لوگوں کو, وکیلوں کو ان سے ملنے نہیں دیا جاتا کہ جی وہ اسٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں آ کے. جیل مینول کی سوری وائلیشنز ہو رہی ہے. تو یہ ایک شخص ہے, اور جو یاسمین راشد ہے. زبیری صاحب یہ واضح کیجیے گا کہ یہ جو آپ نے کہا ہے کہ عام عوام کو بھی اس میں شامل کیا جائے گا, اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کے بعد ہے کہ ہم لوگوں کے پاس جائیں گے اور کہیں گے کہ یہ ہم جو کر رہے ہیں یہ وکلا کے لیے نہیں ہو رہا, یہ صرف آپ کی, کیونکہ انصاف جس معاشرے سے اٹھ جائے, ہم سمجھتے ہیں انصاف نہیں ہوگا. یہاں ایک ڈکٹیٹرشپ ہے اس ملک میں, اور پارلیمنٹ جو دیکھیں, پارلیمان یہ بات کرتے ہیں کہ پارلیمان کی سپریمیسی ہونی چاہیے. پارلیمان کی سپریمیسی یہ تھوڑی ہوتی ہے کہ آپ ایسے لاز پاس کر دیں کہ ہم سب کو دبا دیں. کس کس قسم کے قانون پاس ہو رہے ہیں جو ہماری پارلیمنٹ کر رہی ہے. یہ کیا جاد ہے, وہاں کہاں ہم چیلنج کریں ان کو؟ پہلے آزاد عدلیہ تھی, ہم چیلنج کر سکتے تھے. کیا یہ بات صحیح ہے؟ جو دل چاہتا ہے زبیر صاحب پریسائزلی اس میں آپ نے یہ بھی کہا ہے کہ میڈیا کوریج کو محدود کرنے کے مسائل بھی حل کرنا چاہیے. اس کے لیے آپ کی پیمرا سے بات ہوئی ہے؟ بطول یہ بتائیے, بطول آپ یہ بتائیے, آج آپ بیٹھ کے پروگرام کر رہی ہیں, آپ کے آزاد میڈیا پہ بیٹھی ہوئی ہیں ود اٹموسٹ ریسپیکٹ؟ نہیں, آپ لوگ نہیں کہہ سکتے, آپ عمران خان کا نام نہیں لے سکتے, تصویر نہیں دکھا سکتے, آپ لوگوں کو انسٹرکشنز آتی ہیں ساری. پی ٹی آئی کے چیئرمین کا نام عمران خان ہے سر, لے دیا عمران خان کا نام آپ نے نہیں, لیکن آپ دیکھیں جنرلی اس نہیں دکھا, آپ تصویر نہیں دکھا سکتی ایک سابق وزیر اعظم کی, آپ نہیں دکھا سکتی. تو دیکھیں نا یہ ساری چیزیں, کیا میڈیا آزاد ہے؟ آپ لوگ کنٹرول نہیں ہیں. دیکھیں پوائنٹ از کہ 2007 میں زبیر صاحب یہ لمبی بحث ہو جائے گی, ایٹ لیسٹ میں کنٹرول نہیں ہوں. بہت شکریہ آپ دونوں جوائن کرنے کے لیے. آج تک کے لیے اتنا ہی, پروگرام دیکھنے کا شکریہ. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.